यूं तो दुनिया में अरबों खरबों इंसान है, मगर वही सही इंसान है जो इंसानों को काम आए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हो? अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि सब खैरियत से रहेंगे। आज जो है नोहिरा शेख की सुनवाई थी केस की, तो सुनवाई तो हुई है। कोर्ट नंबर 1 में हमेशा चीफ जस्टिस की बैठक होती थी, सुनवाई होती थी, लेकिन आज जो है 17 नंबर की कोर्ट पे इसकी सुनवाई हुई है, जहाँ पे चीफ जस्टिस पार्टीवाला, जनाब पार्टीवाला, और दूसरे मनोज मिश्रा जस्टिस साहब, ये दोनों मौजूद थे। इनकी मौजूदगी में नोहिरा शेख की जो है 62 नंबर फाइल थी। इस केस की सुनवाई हुई है, तो लेकिन जो नोहिरा शेख का एडवोकेट थे वो जो है मुदाखलत करते हुए कहने लगे कि तेलंगाना का एक अपील है कि कुछ इसके लिए वक्त दिया जाए। तो इस बात को जो है क्रॉस करते हुए एसवी राजू साहब ने, वो मौजूद थे अल्हम्दुलिल्लाह, एसवी राजू साहब जो है उसको क्रॉस करते हुए कहा कि ये 11,000 आदमियों के, उससे ज़्यादा 11,000 से ज़्यादा आदमियों को धोखा दिया गया है, ये जो है लंबा खींचते जा रहे हैं। तो इशारतन जो जस्टिस बैठे हुए थे, ये हमेशा जो है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया चंद्रचूड़ साहब के साथ में बैठते हैं, जनाब पार्टीवाला जस्टिस, चीफ जस्टिस और मनोज मिश्रा, ये दोनों। तो आज ये दोनों मौजूद थे। इनकी मौजूदगी में केस की थोड़ी बहुत सुनवाई हुई है। तो फिर जो है आज 6 बजे सुनने के लिए केस के बारे में जनाब चीफ जस्टिस पार्टी वाला ने कहा, तो नोहिरा शेख का जो एडवोकेट है वो कुछ लंबा खींचने के इरादे में कुछ मुदाखलत की। तो हमारे एसवी राजू साहब कहने लगे कि जस्टिस साहब से खड़े होकर के ये बात जो भी है, जो फैसला है इस केस को सुनने के बारे में, ये चीफ जस्टिस के ऊपर ही छोड़ते हुए कहा कि जल्द से जल्द इसके बारे में सुना जाए, इसलिए कि काफ़ी वक्त हो चुका है। अब और भी ज़्यादा वक्त देने की इनको जो है ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जो गर्मी की छुट्टियां आने वाले हैं उससे पहले ही सुन लिया जाए, इस केस के बारे में फ़ैसला किया जाए तो अच्छा रहेगा। इस तरह से एसवी राजू साहब ने ये जो चीफ जस्टिस थे उनसे कहने लगे। तो फिर जो है आने वाले मंगल के दिन इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ इस केस की सुनवाई होगी। आने वाले मंगल का डेट दिया है। तो दोस्तों, ये जो है हकीकत यह है कि इन्वेस्टरों की तरफ से कोई वहाँ पे कोई भी एडवोकेट नहीं है, कोई लायर नहीं है कि उनके लिए लड़ सके। अब कुछ लोग जो है इनके तरफ से बात आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। तो हम जानते हैं कि ये मामला जो है चल रहा है, कुछ इसके बारे में कोई भी जो है सुनवाई नहीं हो रही थी। इस नोहिरा शेख के केस को लेकर के कोई चर्चा नहीं था, बस केस की जगह पड़ा हुआ था। लेकिन अल्लाह के फजल व करम से अब जो है मामला आगे बढ़ रहा है। कोई भी इसमें जो है नाउम्मीद होने की, नाराज़ होने की ज़रूरत नहीं है। बस हम थोड़ा इंतज़ार करें। अब तक तो इंतज़ार किए हैं, और भी थोड़ा इंतज़ार करें। अब हर जो है हियरिंग में जब भी इस केस के बारे में डेट दी जाती है, तो इस केस को लेकर के कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत बात तो चल रही है। तो ये अच्छी बात है, यानी कि नोहिरा शेख के केस के बारे में कोई एक बात भी चलना, ये अच्छी बात है कि ये
ان چیف جسٹس حضرات کو ان کے ذہن میں رہے گی بات، تو آج نہیں تو کل یہ ڈیٹ نہیں تو دوسرا ڈیٹ انشاءاللہ ہو جائے گا کہ کوئی بھی جو ہے اس پہ ناراض ہونے کی ضرورت نہیں ہے، نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ تو ہوتا ہی رہے گا۔ لیکن بس اتنا تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اب تو قریب آ گیا ہے، وقت قریب ہے، تو انشاءاللہ آئندہ کی جو سنوائی ہوگی وہ منگل کو ہوگی۔ آج کا یہی اپڈیٹ ہے، اور منگل کے دن انشاءاللہ جو بھی کارروائی ہوگی، جو بھی سنوائی ہوگی، جو بھی چلے گا کورٹ کے اندر، سپریم کورٹ کے اندر، کہ ہم جو ہے اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اگر وقت آ جاتا ہے نا تو یہی چیف جسٹس جو بھی ہیں تو یہ خود ہی بولیں گے کہ بیٹھو ابھی سن لیں گے، فیصلہ بھی کر دیں گے۔ کوئی بڑی بات نہیں ان کے لیے، ہو سکتا ہے اگر وہ چاہے تو کر دیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے رہیں تاکہ اس معاملے میں ہمارے لیے بہتر سے بہتر انتظام ہو جائیں۔ اب جو بھی لوگ ہیں کہ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی کیا ہو رہا ہے، ڈیٹ پہ ڈیٹ دی جا رہی ہے، کوئی جو ہے مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے، ہوگا انشاءاللہ، نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ دھیرج رکھیں، صبر کریں، انشاءاللہ آپ تو بڑے صبر کے پہاڑ ہیں۔ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اللہ کی مدد ان کے ساتھ میں ہے۔ اتنے دن تک تو آپ صبر کرتے ہوئے آئے ہیں، اور کچھ دن صبر کریں، ہمارے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ کے بہتر سے بہتر فیصلے ہوں گے، یہی بس اللہ کی ذات سے امید ہے۔ آج کا جو بھی کورٹ کے اندر ہوا ہے وہ سب کچھ باتیں یہی تھے، اپڈیٹ۔ آئندہ کا اپڈیٹ انشاءاللہ منگل کو دینے کی پوری کوشش کریں گے۔ ہو سکتا ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ العزیز آئندہ جو ہیئرنگ ہوگی اسی ہیئرنگ کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے ہوں گے، یہی امید رکھتے ہیں۔ تو دوستو آپ بھی دعا فرماتے رہیں، اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیں، انشاءاللہ اب تو یہ معاملہ رکے گا نہیں، آگے بڑھے گا۔ اب جو ہے جب بھی ہمارے لیے اپڈیٹ کے لیے ڈیٹ دیا جاتا ہے تو اس ہر ایک ڈیٹ کے اندر کچھ نہ کچھ بات چل رہی ہے، یہ انشاءاللہ العزیز قبولیت کی نشانی ہے۔ بات ان چیف جسٹس حضرات کے سامنے آتی رہے گی تو ان کے دھیان میں رہے گی، ان کے یاد میں رہے گی، پھر وہ فیصلہ یہ کرنے میں ہمارے لیے بہت آسانی ہوگی، اس لیے کہ ہمارے طرف سے جو ایس وی راجو صاحب ہیں وہ جو ہے بار بار یاد دلا رہے ہیں، لیکن نوہیرا شیخ کا جو ایڈوکیٹ ہے یہ بار بار ٹالنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو یہاں انصاف اور ناانصافی کی دو چیزیں جو ہے ان کے سامنے نظر آ رہے ہیں۔ تو ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ انصاف کا ہی مدد کرے گا، ناانصاف کی طرف اللہ کی مدد نہیں ہوگی۔ انشاءاللہ انصاف انویسٹروں کی طرف ہے، انویسٹروں کے دل کو سکون پہنچانے والی ہی انشاءاللہ فیصلے ہوں گے۔ یہی اپڈیٹ تھی، دعا فرمائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔